अच्छा, मरकज़ी सरकार एक बड़ा फ़ैसला लेने जा रही है और ये मुल्क के किसी भी हिस्से के अंदर आप रहते हो, आप सबके लिए ज़रूरी ख़बर है। अ, जो बर्थ सर्टिफ़िकेट होती है, बच्चे पैदा होते हैं तो कागज़ात का लवाज़मात पूरी करने का सिलसिला जो कानूनी हैसियत रखते हैं, वो पूरा करने का सिलसिला शुरू हो जाता है। अब जो बर्थ सर्टिफ़िकेट या पैदाइश की सर्टिफ़िकेट होती है, उसका बहुत बड़ा मतलब है। ठीक वैसे ही कुछ लोग जम्मू कश्मीर में डोमिसाइल को अंडररेट करते थे। हालाँकि कंपैरिज़न शायद ना हो, कानूनी हैसियत से हम तो इतना इन पहलुओं को जानते नहीं, शायद इसका मुवाज़ना जब स्टेट सब्जेक्ट के साथ जो स्टेट में हुआ करता था, उसके साथ ना हो। लेकिन जो डोमिसाइल की आज अपना एक मकाम है या अपनी डोमिसाइल जो है एक अहमियत रखती है, इसी तरीके से बर्थ सर्टिफिकेट भी अहमियत रखती है। लेकिन अब आपको मुलाज़मत, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट और वोटिंग अगर आप करेंगे, आप वोट डालने के हकदार होंगे, तो पैदाइश की सर्टिफिकेट लाज़मी आपके पास होनी चाहिए। और मरकज़ी वज़ारत दाखिला ने रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ एक्ट 1969 में तरमीम की तजवीज़, एक प्रपोज़ल जो है, प्रस्ताव जो है वो सरकार को भेज दिया। आप संशोधन कीजिएगा। पार्लियामेंट के सामने उम्मीद है कि सरमाई इजलास में और इसी बार ये बिल पेश करने की तवक्को की जा रही है। तजवीज़ है कि पैदाइश की जो सर्टिफिकेट है, बर्थ सर्टिफिकेट जो है, ज़िंदगी के तकरीबन हर शोबे के लिए लाज़मी दस्तावेज़ बनाया जाए। अब 2 तरह की चीज़ें हैं, कब से ये शुरू किया जाए और किन-किन लोगों के लिए शुरू किया जाए, वो भी मैं आपको बता दूँ। मरकज़ी और रियासती सरकार जो मुलाज़मतें लोकल लेवल पर मिलती है, उसमें बहुत डिपेंड करेगा कि आपके पास एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ क्या है, वो इससे पता चलेगी। ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट का अजरा करना, रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड हेल्थ आरबीडी एक्ट 1969 जो भारत सरकार का है, उसमें तरमीम सरकार करने जा रही है। और मरकज़ी तौर पर जो डेटा है, जो इस वक्त कलेक्ट है, वो इंटरफेस की सूरत के बगैर हकीकी वक्त में अपडेट कर दिया जाएगा। इसके नतीजे में क्या होगा कि जब कोई फ़र्द 18 साल का हो जाएगा, मौत के बाद इंतखाबी फ़हरिस्त में इजाफ़ा या हज़फ नाम उसका करना हो, कट ऑफ करना हो, तो वो आसानी से हो पाएगा। होता क्या है कि कई लोग जो हैं उनको बर्थ सर्टिफिकेट नहीं मिलती है, 2 साल आगे 2 साल पीछे लिख देते हैं, या गलती से भी कई बार होता है, क्योंकि अंदाज़ा नहीं होता तो अंदाज़े अपने हिसाब से लिख दिया जाता है। इस बार क्या होगा, ये क्लियर कर दिया गया है। वज़ारत दाखिला के ज़रिए एक तजवीज़ तैयार की गई है। एक मरकज़ी सरकार इस कानून में, इस एक्ट में तरमीम करेगी, जो है आरबीडी, यानी भारत सरकार जो है इस बार डेथ एंड बर्थ एंड डेथ एक्ट 1969 का, जिसके तहत ये जो मुजव्वज़ा तब्दीलियाँ हैं, उसके मुताबिक अस्पतालों और तिब्बी इदारों के लिए लाजमी होगा कि वो मरने वाले के रिश्तेदार के अलावा मकामी जो रजिस्ट्रार है उसको मौत की वजह बताए, तमाम डेथ सर्टिफिकेटों की एक कॉपी फराहम करें। अब हर दिन की रिपोर्ट तमाम तिब्बी इदारों में जहाँ जहाँ बच्चे पैदा होते हैं, नवजायद बच्चों की जो सर्टिफिकेट तैयार होगी, वो डेली शाम को रिपोर्ट जाएगी मरकज़ी सरकार के पास, वज़ारत दाखिला के पास, वहाँ डेटा कलेक्ट होगा और ऑटोमेटिकली 2015 के बाद जितने बच्चे पैदा होंगे उनका डेटा ऑटोमेटिकली अपडेट होगा। कहीं पर फिर कोई आपको चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं, सरकार के पास रहेगा। उस अवेलेबल डेटा की बुनियाद पर जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को सौंपा जाएगा काम, उस डेटा को सामने रखते हुए, उसको आधार बनाते हुए आपका पूरा डेटा जो है वो तैयार होगा। कोई सर्टिफिकेट तैयार होगी, आप 18 साल के पूरे होंगे, नेचुरली आप वोटर बन जाएंगे, ऑटोमेटिकली हो जाएगा। वज़ारत दाखिला यानी एमएचए या गृह मंत्रालय जिसको कहते हैं, इसने जो तजवीज़ रखी है उसमें 1969 एक्ट का हवाला दिया गया है और बिल में कहा गया है कि मकामी जो रजिस्ट्रार हैं उनके ज़रिए बर्थ सर्टिफिकेट का जो इस्तेमाल किया जाता है, किसी शख्स की तारीख और मकाम पैदाइश को साबित करने के लिए किया जाएगा कि कहाँ पर वो पैदा हुआ, टाइमिंग और बाकी चीज़ें जो हैं उसमें रखी जाएंगी। तरमीम के वक्त तारीख जो है, तालीमी इदारों में दाखिले, अब जब आप एडमिशन लेने जाएंगे, ड्राइविंग लाइसेंस आप लेंगे, वोटर लिस्ट की तैयारी करेंगे, शादी के रजिस्ट्रेशन कराएंगे, मरकज़ी सरकार की कोई स्कीम होगी उसका फ़ायदा उठाएंगे, रियासती हुकूमत की किसी स्कीम का फ़ायदा उठाएंगे, लोकल बॉडीज़ और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स पीएसयूज़, कानूनी इदारे, मरकज़ी और रियासती हुकूमत के तहत खुद मुख्तार जो इदारे हैं, वहाँ अगर आपकी कोई तकर्री होनी है, अपॉइंटमेंट होनी है, पासपोर्ट आपने लेना है और दीगर मामलात इनमें कवायद के मुताबिक होगी। जो आपकी एक्चुअल बर्थ सर्टिफिकेट होगी उसी के मुताबिक काम होगा। यानी बहुत सारी चीज़ें आप जो हैं वो इस सर्टिफिकेट पर ही डिपेंड है। एक तरह से पूरा ज़िंदगी का सारा सिलसिला इसी पे चलेगा। अब 2015 अगस्त की डेट मुकर्रर की गई है कि 15 अगस्त 2000 के बाद पहले वाले जो हैं वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएंगे। जो इसके बाद पैदा हुए हैं वो होने, जिन बच्चों का बर्थ हुआ है उनकी बर्थ सर्टिफिकेट डिजी लॉकर पर दस्तियाब होंगे। डिजी लॉकर, डिजिटल लॉकर एक ऐप है, उस पर दस्तियाब होंगी
اور یہ بل 7 دسمبر کو شروع ہونے والے پارلیمنٹ میں سرمائی اجلاس میں اس بار سرکار تیاری کر چکی ہے، وہ پیش کرے گی. یعنی اب آپ تیار ہو جائیے گا کہ پچھلی بار سرکار نے تمام اسٹیٹس کو ایک خط لکھا تھا، کہا تھا آپ اس پر تجویز دیں، سجیشنز آئے، مشورے آئے، وہ سامنے رکھے، اس پہ بل رکھا. یوٹیز سے بھی مشورے آئے، جموں کشمیر سے بھی مشورہ آیا، اور ان مشوروں اور قواعد کی بنا پر یہ تیاری ہو رہی ہے بڑے پیمانے پر کہ یہ بل نہ صرف پیش کیا جائے، قانونی شکل دی جائے گی. اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ آپ رجسٹرار کے پاس جو بار بار چکر لگاتے تھے چیزوں کو، تو وہ آپ برتھ سرٹیفکیٹ پر جو ایکچوئل ڈیٹنگ ہوگی، ایکچوئل تاریخ پیدائش ہوگا، مقام پیدائش ہوگا، وہ یہیں سے ڈیپینڈ کرے گا. ملازمت آپ لیں گے، ڈرائیونگ لائسنس لیں گے، پاسپورٹ لیں گے، ووٹنگ کا حق رکھتے ہیں، یا باقی چیزیں تیار کرنی ہے جس میں ووٹر لسٹ کی تیاری ہے، شادی کے رجسٹریشن ہے، لوکل باڈیز میں آپ جائیں گے، پی ایس یوز میں جائیں گے، سرکاری نوکری لیں گے، غیر سرکاری نوکری لیں گے، پرائیویٹ ادارے میں جائیں گے، سرکاری ادارے میں جائیں گے، ہر جگہ یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ یا برتھ سرٹیفکیٹ اس کا کس حساب سے ہونا لازمی ہے. کیونکہ جب برتھ سرٹیفکیٹ ہوگی اسی بنیاد پر لوازمات یا جو کاغذات ہیں، فارمیلٹیز پوری ہوں گی. اور دوسرا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ جب بنے گا تو اس کے بعد سرکار کے لیے آسان ہوگا کہ کون سا شخص آج ہمارے درمیان نہیں ہے، آٹومیٹکلی اپڈیٹ ہو جائے گا، رجسٹرار جنرل آف انڈیا کے پاس بھی یہ ڈیٹا جائے گا. اور ہر دن جو ادارے ہیں، بڑی ذمہ داری ڈالی گئی ہے کہ یہ ڈیٹا جب جائے گا، اگر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو کس نام کو اس کی جگہ ووٹر لسٹ میں ڈالنا ہے، کتنے نام کٹ آف کرنے ہیں، کس کا ووٹ اس بار نہیں ہے، پچھلی بار تھا، جو لوگ اس دنیا میں نہیں ہیں ان کا نکالنا ہے، کن نئے لوگوں کی عمریں 18 سال ہو گئی ہیں ان کو ایڈ کرنا ہے. یہ سارا سلسلہ اسی سے چلے گا. اور تجویزیں جو آئی ہیں، 17 نشستیں جو اس بار پارلیمنٹ کے اجلاس میں ہوں گی، وہاں پر اس پر غور کیا جائے گا، فوکس ہوگا. اور سب سے خاص بات اس میں یہ لگی کہ جو طبی ادارے ہیں، اسپتال ہیں، ہیلتھ سینٹرز ہیں، وہاں پر جہاں بچوں کی پیدائش ہوتی ہے، وہاں سے جو سب سے پہلی برتھ سرٹیفکیٹ بنے گی، ایکچوئل نمبر، ایکچوئل ڈیٹ، ایکچوئل لوکیشن، وہی زندگی بھر کام آئے گی، نوکریوں میں، ملازمت میں، ساری چیزیں. یہ پوری اس کہانی کا خد و خال ہے، دائیں بائیں گھومنے کی ضرورت نہیں ہے. اور پہلی بار اکتوبر 2021 کو کچھ بڑے اخباروں میں نئی دلی سے جو چھپتے ہیں ان میں بھی اطلاع ملی تھی کہ ترمیم جو ہے وزارت داخلہ کی جانب سے کی جائے گی، اور رجسٹرار جنرل آف انڈیا یعنی RGI کو قومی سطح پر رجسٹرڈ پیدائش اور اموات کا ڈیٹا برقرار رکھنے کے لیے ذمہ داری دی جائے گی. قومی سطح پر پیدائش اور موت کا جو ڈیٹا ہے وہ RGI کے پاس دستیاب ہوگا. اور پاپولیشن رجسٹر، الیکٹورل رجسٹر، آدھار، راشن کارڈ، پاسپورٹ، ڈرائیونگ لائسنس، ڈیٹا بیس، ان ساری چیزوں کو اپڈیٹ کرنے کے لیے یہ ڈیٹا استعمال میں لایا جائے گا جو یہاں موجود ہوگا. یعنی سرکار کے پاس آپ کا ڈیٹا ہوگا. قریب ترین جو رشتہ دار ہیں اس کی شکل میں بھی تجویز کیا جائے گا، ایک کاپی جو ہے فراہم کی جائے گی. یعنی جب بچہ پیدا ہوگا وہاں کون موجود ہوں گے، کون نہیں، ان کا سگنیچر لے کر وزارت داخلہ کے پاس ساری چیزیں، تو ڈیٹا آٹومیٹکلی تیار ہو جائے گا. 2015 کے بعد جو بچے پیدا ہوئے ڈی جی لاکر پر ان کی ساری ڈیٹیلز ہوں گی، اور جو پہلے ہوئے ہیں ان کا آٹومیٹکلی ہو جائے گا. تو اب آپ کے آدھار کارڈ سے، پاسپورٹ سے، باقی چیزوں سے جو اس پر صحیح جانکاری ہے وہ وہی ہوگی جو آپ کی پیدائش والی سرٹیفکیٹ، برتھ سرٹیفکیٹ پر ہوگی. تو یہ ایک نیا مسودہ ہے، بڑی تیاری ہے. اب یہ سرٹیفکیٹ ہوگی تو تبھی ملازمت بھی ملے گی.